क्लिक की। हरमैन शरीफैन के ऑफिशियल अकाउंट से तो इस कहानी को पोस्ट किया ही गया है। दुनिया के बड़े बड़े मीडिया आउटलेट्स ने इस हैरान कर देने वाली और आप कह सकते हैं कि करिश्माई कहानी को खूब कवर किया है। यही वजह है कि पिछले कुछ दिनों से पूरी दुनिया के अंदर इस कहानी की खूब चर्चा है। फिलहाल दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने आ रहे हैं RH नेटवर्क, इनके चैनल का नाम है और इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनके चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिए। दोस्तों, हज का महीना चल रहा है और इसी महीने में एक ऐसी वीडियो वायरल हुई है जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया और इसको अल्लाह का करिश्मा कहा जा रहा है। और ये वाकई में अल्लाह का करिश्मा ही है। और हमारे आमिर भाई जो लीबिया के रहने वाले हैं, उनको हज का सफ़र उन्हें करना था और किस तरह से वो एयरपोर्ट पहुँचे और प्लेन उनका चला गया, किसी वजह से उनको नहीं लेके गया। उनके नाम की वजह से प्लेन गया, फिर आया, फिर गया, फिर आया, फिर उनको लेकर ही गया। यहाँ तक कि वो पायलट ने खुद कह दिया कि अब ये आमिर को अगर लेके नहीं जाए तब तक प्लेन उड़ेगा नहीं। ये समझ लीजिए। तो ये अल्लाह का जो करिश्मा है दोस्तों, वाकई में ये अल्लाह का करिश्मा है। और आमिर भाई की नीयत और उनका ईमान की मजबूती थी कि अल्लाह का उनको इतना यकीन था कि मुझे हज करने जाना है तो बस जाना है। तो आइए उन्हीं के बारे में ये पूरी वीडियो है दोस्तों। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर भी करिएगा, अपनी कीमती कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए। तो आइए बिना देरी पहले हम लोग आमिर भाई के बारे में पूरी तफसील से जानते हैं कि उनके साथ कैसे, किस तरह का क्या मामला हुआ और कैसे वो फिर क्या बोलते हैं हज के लिए रवाना हो गए। तो चलिए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाअल्लाह बात करते हैं। मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। ये शेर, ये कहावत आज 100% फिट बैठती है लीबिया के इस खास इंसान के ऊपर। वो इंसान कि जिसकी कहानी आज पूरी दुनिया में चर्चाओं में है, क्योंकि अल जजीरा समेत चाहे अरब का बाकी मीडिया हो, लीबिया का मीडिया हो, इंटरनेशनल मीडिया हो या ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हों, हर जगह पर इसी इंसान की चर्चाएं हो रही हैं, इसी की कहानी को सुनाया जा रहा है। वो इसलिए क्योंकि इस इंसान के साथ कुछ ऐसा हुआ है जो बिल्कुल नामुमकिन बात है। यही वजह है कि इस इंसान की कहानी को एक खुदा के करिश्मे के तौर पर भी देखा जा रहा है। हम जानते हैं कि 2025 के हज का वक्त आ चुका है और पिछले कुछ दिनों से इसीलिए दुनिया भर के अलग अलग इलाकों में रहने वाले लोग अपने दिलों में बड़ी बड़ी तमन्नाओं को लिए हुए सऊदी अरबिया की तरफ सफर कर रहे हैं। ऐसे ही लीबिया के अंदर भी एक इंसान था जिसने बड़ी तमन्नाओं के साथ इस बार हज का इरादा किया था, पूरी तैयारी कर ली थी और इस इंसान का नाम है आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी। तमाम तैयारियों के बाद फाइनली ये इंसान अपने देश लीबिया के एयरपोर्ट पर पहुंचता है, इस इरादे के साथ कि बाकी हाजियों की तरह ये भी सऊदी अरबिया की तरफ सफर के लिए निकलेगा। लेकिन आखिरी वक्त में एयरपोर्ट पर जो मैनेजमेंट होता है वो एक एक करके बाकी लोगों को तो जाने देता है, लेकिन लाइन में लगे हुए आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी को साइड में कर देता है। साइड में करने की वजह भी कुछ और नहीं बल्कि मीडिया की तरफ से खुद इस इंसान का नाम बताया गया है, क्योंकि इस इंसान के नाम के आखिर में अल गद्दाफी लगा हुआ है। और अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो आपको बताते चलें कि लीबिया के अंदर एक अरबी बद्दू कबीला पाया जाता है जो लोग अपने नाम के आगे गद्दाफी लगाते हैं। और कुछ साल पहले तक लीबिया के ऊपर जिस इंसान का राज हुआ करता था, मतलब कि मुअम्मर गद्दाफी, उनका ताल्लुक भी दरअसल इसी कबीले के साथ था। और इस इंसान को जो इस तरह से रोका गया था और लंबे वक्त तक जांच पड़ताल की गई थी, उसका भी रीजन यही था कि कहीं इस इंसान का कोई डायरेक्ट ताल्लुक जो पुराने रूलर हैं, मतलब कि मुअम्मर गद्दाफी, उनके साथ तो नहीं है। लंबी जांच पड़ताल के बाद आखिरकार आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी को मैनेजमेंट की तरफ से क्लीन चिट तो मिल गई, मगर अफसोस ऑलरेडी इतना ज्यादा वक्त गुजर चुका था कि एक एक करके जितने भी उस जहाज के लोग थे वो पहले ही जाकर बैठ चुके थे और बोर्डिंग कंप्लीट होने के बाद जहाज का जो गेट था वो भी बंद हो चुका था। मैनेजमेंट के प्लेन के अंदर मौजूद स्टाफ से कांटेक्ट करने के बावजूद भी कायदे कानून की वजह से वो गेट नहीं खोला गया। मतलब ये कि अब आमिर की फ्लाइट मिस हो चुकी थी। कुछ देर के बाद जब जहाज ने उड़ान भरी तो नीचे मौजूद आमिर अपनी हसरत भरी निगाहों से उस जहाज को देख रहा था, क्योंकि बिना किसी गलती के भी उसका ये हज करने का सबसे बड़ा सपना पूरी तरीके से चकनाचूर हो चुका था। एयरपोर्ट पर मौजूद जब लोगों ने उसका लटका हुआ मुंह देखा, उसका बुरा हाल देखा, तो उसको समझाना शुरू किया। लोगों ने दिलासा दिया कि शायद तुम्हारी किस्मत में नहीं था, अगली बार ट्राई करना, या इस तरह की तमाम बातें कहनी शुरू कर दी और उसको समझा बुझा कर घर जाने का मशवरा दिया। लेकिन तमाम लोगों के समझाने और मशवरा देने के बावजूद भी आमिर वहाँ से हिला नहीं, बल्कि वो अगले कुछ वक्त के लिए वहीं एयरपोर्ट पर बैठा रहा। तभी अचानक से ये ऐलान सुनाई देता है कि वो फ्लाइट के जो अभी कुछ देर पहले ही वहाँ से उड़ान भर चुकी है, उसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है और उस टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से उसको इमरजेंसी में लैंड कराना जरूरी हो गया था। अब क्योंकि अभी भी उस प्लेन के सबसे करीब में लीबिया का वही एयरपोर्ट था कि जहां से उसने टेक ऑफ किया था, तो इसीलिए उसको एक बार फिर से वहीं पर लैंड करवाया जा रहा है। ये सुनते ही आमिर अल मेहदी मंसूर अल गद्दाफी का चेहरा चमक उठा। उसकी खुशी की इंतहा नहीं रही। अब उसको उम्मीद की एक और किरण नजर आ चुकी थी।
اس کو لگ رہا تھا کہ وہ موقع کہ جو اس نے ابھی کچھ دیر پہلے گوا دیا تھا اب شاید اس کو ایک بار پھر سے ملنے والا ہے۔ کچھ دیر کے بعد ہی پلین کو ایمرجنسی میں لینڈ کروایا جاتا ہے، جو بھی اس میں ٹیکنیکل پرابلم ہوتی ہے اس پر فوراً کام شروع کر دیا جاتا ہے۔ مگر خاص بات یہ تھی کہ اندر بیٹھے ہوئے جتنے بھی مسافر تھے جو سعودی عربیہ ہی جا رہے تھے، ان میں سے کسی کو بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی، بلکہ عامر کے زبردستی کرنے پر جب مینجمنٹ کی طرف سے ایک بار پھر سے اندر موجود اسٹاف سے یہ ریکویسٹ کی گئی کہ ایک مسافر، ایک حاجی جو پہلے رہ گیا تھا، اس کو آپ اندر لے لو، تو ایک بار پھر سے ان لوگوں کی طرف سے انکار کر دیا گیا۔ یہ دیکھ کر عامر ایک بار پھر سے غم میں ڈوب گیا۔ کچھ وقت گزرا، ٹیکنیکل پرابلم ٹھیک ہوئی اور اس کے بعد پلین نے ایک بار پھر سے اڑان بھری۔ عامر المہدی منصور القذافی ایک بار پھر سے ویسے ہی حسرت بھری نگاہوں سے دوبارہ اڑتے ہوئے اس پلین کو دیکھتا رہ گیا۔ مگر حیرانی کی بات یہ ہے کہ نہ جانے عامر کے دل و دماغ میں ایسا کیا چل رہا تھا کہ دوسری بار بھی فلائٹ چھوٹ جانے کے باوجود بھی وہ وہاں سے ہلا نہیں۔ ایک بار پھر سے ایئرپورٹ پر ہی بیٹھ گیا اور پر امید ہو کر یہ کہنے لگا کہ میں حج کے ارادے سے آیا ہوں تو حج کر کے ہی جاؤں گا۔ وہاں موجود لوگوں نے ایک بار پھر سے اس کو دلاسا دینا شروع کیا، سمجھا بجھا کر گھر جانے کا مشورہ دیا، لیکن عامر وہاں سے ہلنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اور لوگوں کو حیرانی اس وقت ہوئی کہ جب تھوڑی دیر بعد پھر سے اناؤنسمنٹ ہوئی اور پھر سے یہی بتایا گیا کہ وہ پلین کے جو ابھی دوبارہ سے اڑا تھا، ایک بار پھر سے اس میں ٹیکنیکل پرابلم آ گئی ہے اور پھر سے اس کو یہاں پر لینڈ کروانا ہوگا۔ یہ سن کر لوگوں کو کافی عجیب لگا، لیکن لوگ ہکا بکا تو اس وقت رہ گئے کہ جب یہ پلین واپس آیا، لینڈ ہوا اور اس کے بعد ڈائریکٹ یہ خبر آئی کہ جو پلین کا پائلٹ ہے یا باقی اسٹاف ہے، اس نے یہ میسج بھجوایا ہے کہ اب یہ پلین عامر کے بغیر نہیں اڑے گا، بلکہ کچھ میڈیا سورسز نے تو یہاں تک کور کیا ہے کہ پائلٹ نے کہا کہ خدا کی قسم میں یہ پلین اب اس وقت تک نہیں اڑاؤں گا جب تک اس میں عامر نہیں ہوگا۔ بڑے انتظار اور بڑی مرادوں کے بعد فائنلی آنکھوں میں آنسو لیے عامر اب اس جہاز کی طرف بڑھتا ہے، اس پر سوار ہوتا ہے، اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ لگاتار 2 بار ٹیکنیکل پرابلم کی وجہ سے واپس آ جانے والا یہ جہاز اب تیسری بار سفر کرتے ہوئے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے اور بنا کسی پرابلم کے سعودی عربیہ پہنچتا ہے۔ سعودی عربیہ پہنچ کر نہ صرف عامر نے خود اپنی ایک ویڈیو جاری کی جس میں یہ پوری کہانی بتائی، بلکہ جہاز کا جو پورا عملہ تھا، جو پائلٹ تھا یا باقی جتنا بھی اندر اسٹاف تھا، اس سب نے آخر میں عامر کے ساتھ ایک فوٹو بھی کلک کی۔ حرمین شریفین کے آفیشیل اکاؤنٹ سے تو اس کہانی کو پوسٹ کیا ہی گیا ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے میڈیا آؤٹ لیٹس نے اس حیران کر دینے والی اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ کرشمائی کہانی کو خوب کور کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے پوری دنیا کے اندر اس کہانی کی خوب چرچا ہے۔ فی الحال دوستوں یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا ہمارے عامر بھائی کے اوپر، یہ پوری ویڈیو تھی کس طرح سے انہوں نے حج کا سفر کیا اور کیسے کیسے کیا، سب کچھ اس ویڈیو میں بتا دیا گیا دوستوں کہ کس طرح سے وہ ایئرپورٹ پہنچے اور ان کے نام کی وجہ سے ان کو روک دیا گیا اور وہ پلین اڑ گیا، وہ واپس آ گیا پلین کسی ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے۔ ان کو لگا کہ پلین اب مجھے لے کے جائے گا، پھر پلین چلا گیا، پھر واپس آ گیا۔ اس کے بعد پائلٹ نے خود کہہ دیا کہ جب تک عامر بھائی کو لے کے نہیں ہے تب تک یہ پلین اڑے گا نہیں۔ تو دوستوں یہ ہوتی ہے لو، اللہ پہ ایمان مضبوطی سے کہ انہیں حج کرنے جانا تھا، اور اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں سے ویسے ہی رابطہ کرتا ہے کہ جیسا بندہ اپنا اللہ سے توقع رکھتا ہے، وہ محبت کرتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے، اور اللہ اگر اس کو چاہے تو اسے کون کچھ نہیں کر سکتا۔ تو اللہ نے پہنچا دیا حج پہ، اور الحمدللہ وہ حج پہ چلے بھی گئے۔ تو یہ تھا ہمارا ایکشن دوستوں، بس اللہ سے لو لگائیں، ارادہ مضبوط کریں، نیت ثابت رکھیں، اللہ تعالیٰ ضرور ہر کام میں مدد کرے گا ہر مسلمان کی، کیونکہ اللہ خود چاہتا ہے کہ بندہ مجھ سے مانگے، مجھ سے کہے اور میں اس کو دوں۔ تو دوستوں اپنی ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں۔ امید آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر ضرور کریے گا، اور میرے چینل پہ جو بھی حضرات نئے آتے ہیں چینل کو سبسکرائب کیا کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔